अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो आपने फरमाया कि साहिब उर्वा ने ये कहा है, तो सब ये नहीं कहते, इसमें इख्तिलाफ है इस मसले में। महल खिलाफ है। एक बहस ये है हाँ, फ़कत कि चीज़ी के ज़वाहिर हस्त हुज्जत है बहस हमारे लिए। इन है, ज़वाहिर अगर हुज्जत हम है। कभी अगर ये जई ज़हूर पर शक शक در करें ज़हूर तो शد असल ये है कि फिर वो असल ज़ाहिर नहीं عدم है। दलीली के मिगे در अब अगर कहा गया हदीस ने हलाल कि मुख्तलत व हराम हराम खमस बده जो हराम हलाल से मिल जाए این उसमें آیا ظهور داره در این که اطلاق पे داره खुम्स حتی दे, اگه صاحبش پیدا तो شد अगर क्या مع ये इस ذالک बात पे ज़हूर دیگه रखता شما है कि ضامن अगर उसका असल نیستی मालिक बाद में मालूम हो با गया اینکه और عمومات पता चल गया कि داره که मालिक कौन है اگر उस माल का, کسی तो क्या वो उसको مالک वापस नहीं करेगा? یه जामिन नहीं چیزی है? بود नहीं این है, जामिन تصرف है। درش کرده بود ضامنه اون عمومات را अगर این जाहिर داره हो इस मायने تخصیص میده में ظهور در این جهت داره اگه داره بله साहब, خب उन्होंने صاحب عروه و جماعتی گفتن ما نمیفهمیم همچه ظهوری अभी داشته उसके ऊपर باشه वजीफा ये تکلیف اینه الان که یک कि خمسه अगर بده खुम्स وقت दे दिया तो उसको مادامیه یعنی ये उस مراعات काफी और बाकी و हलाल है, लेकिन عدم अगर اینکه مالک मालिक معلوم मिल जाए بشه तब भी वो जामिन नहीं रहेगा, तो जाहिर है कि उसके ऊपर एक बहस है। ظلمی در حق اون کسی که مالک بوده و حالا ها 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 همین अगर آیا शारे این ने ये कहा اگه कि شارع این که खुम्स दे فرمود दे, خمسشو بده این ظهور داره در این که حتی اگه صاحبش پیدا بشه داره تخصیص میزنه اون عمومات را ये तमाम उमूमी मसाइल को ये तखसीस दे रहा है कि हमेशा के लिए, या آخ चाहे उसके مادامیه मालिक पैदा یا हो जाए तब भी। ولو این که صاحبش پیدا بشه نه این اطلاق داره همین ظهور چی؟ हाँ लुक़त में एक खास दलील, लुक़त در यानी वो माल لغت जो कहीं पड़ा انجا हुआ मिले, فرمودید उसके लिए دلیل हुक्म خاص अलग है। داره वहाँ पे از दलील دلیل खास है। خاص استفاده شده وقت اینجا شک هست اگر شک کردیم اقل و اکثره लिहाजा قدر متیقنش اینه که این تکلیف نه وضع कद्र یعنی मुतयक्कन ये है آیا कि अभी ظهور उसके داره ऊपर ये در این वजीफा है, که ना कि यही مبدل شده به مالک دادن به اینکه صدقه بدید این ظهور داره یا نه یه تکلیفی الان किसी को शक اگر नहीं شک है या کردیم ज़हूर بله है उसके लिए, بله کسی شک तो ज़वाहिर نداره उसके लिए हुज्जत یعنی है, فرمای شما वो ज़वाहिर पे अमल ظهور करेगा। پیشش ظواهر حجته اما این معلوم نیست یعنی فی محله عند الشک بله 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 दलील का ज़ाहिर यही ظاهر है دلیل همینه कि खुला طلاق में خلع که زوج حالا ज़ौजा अगर مهرش अपने महर یا को بیشتر بخشید माफ़ به कर दे زوج या उससे به ज़्यादा पैसे, زن به شوهرش بخشید این دلیل میگه اگر अगर رجوع उसे کرد रुजू در कर लिया مهر महर में, این तो ये तलाक طلاق रजई हो میشه जाएगी। رجعی بله بله ظاهرش اینه بله اگه خواست اگه زن خواست اونی که داده در طلاق ها پس بگیره اختیار با زنه وقت واجب مرد پس بده بله तलाक रजी हो जाएगी, उसको हक है कि वापस हो, मगर ये कि یعنی इद्दा طلاق गुजर میشه जाए तो फिर एक رجعی अलग وقت बहस है। حق داره برگرده مگر عده بگذره حق داره عرض کردم نه ایشون میفرماد که واجب شوهر پولو پس بده عرض میکنم بله ظاهرش اینه अगर उसने बदल से रुजू اگه कर लिया, زوج तो फिर رجعت वाजिब है कि पैसे दे, بالبر वापस पैसे को वापस करे। اینجا یه واجبه که پس بده نه اون اینجا واجب نی
فقط طلاق देखिए میشه तलाक, رجعی، حق داره برگرده مرد. देखिए अगर اگه बाज़िल زن करे برگشت در तो بذل और फिर उसके مرد बाद उसको واجب वापस मांग قبول ले पैसे کنه को, بعد तो رو हक پس है بده، शौहर को कि वो اما वाजिब है واجبه शौहर که पे कि पैसे رجوع वापस कर کنه दे। نه. लेकिन अब तलाक का उसको हक है रुजू करे या ना करे। روایت خاص داره، روایت خاص داره हरम के قطع अपने حرام. खास अहकाम है, तो वहाँ पड़ी हुई चीज مثل के भी احکام खास अहकाम خاصه है। حرم، احکام دیگه. چی؟ آه. بله طبق روایت که روایت خاص داره دیگه، طبق روایتش. بله آها. میدونم مرد ضامنه باید بده. मर्द जामिन है क्या, उसको पैसे वापस نه اگه करने चाहिए, نداد लेकिन अगर که उसे पैसे वापस नहीं किए رجعی तो तलाक نمیشه रजीई طلاق. नहीं होगी, वही बदल ही रहेगी। यानी آها. وقت اونم پولو نداد، अगर नहीं مرد दिया उस ضامنه शख्स से باید पैसे بده به वापस حاکم شهر، میگم खातून के حاکم मांगने شهر पर, तो वो الزامش जामिन है, بکنه. उस हाकिम शरा से रुजू करके वापस ले सकते। آره نه اگر حاکم شهر الزامش کرد و داد जब तक उसे میشه पैसे वापस رجعی. नहीं किए این तलाक تا तलाक रजी نداده، नहीं है, تا तलाक نداده तलाक رجعی نیست. खुला ही रहेगी। نه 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 نه. लिहाजा तलाक खुला همین बाकी रहेगी। لحاظا بر خلعیتش میمونه. अगर उसने वापस اگه कर दिया वलो اگه داد इजबारी ولو तौर به पर اجبار मजबूर करके, حاکم، चाहे जालिम چه हाकिम حاکم चाहे عادل چه शरई حاکم हाकिम, ظالم، उस जब वो पैसे تا वापस कर پولو देगा ये نداده तलाक طلاق तलाक है خلعیه. रजई हो जाएगी। وقتی که داد میشه رجعی. یعنی ما هستیم همین ادله دیگه، ظواهرش. چرا نه؟ فقط فرق सिर्फ उसके مبارات و मुबारात और خلع खुला में در این که بیش از مهر رو सिर्फ एक बहस ये है कि क्या جایزه یا महर से جایز ज्यादा نیست. पैसे در खुला में خلع ले सकते हैं, جایزه नहीं। بیش از مهر، در ज़ाहिर ये है कि مبارات खुला نه. में ले सकता है शौहर, लेकिन मुबारात में नहीं। بله لحاظا بیش از مهر حق نداره مطالبه کنه زوج. اما در रवायत में خلع कि بیش मर्द از को مهر नहीं حق चाहिए داره. कि अपने 1000 महर تا से ज्यादा مهر पैसे بوده میگه मांगे मुबारात 2000 में, تا بده. लेकिन खुला में मांग सकता है। قصद एहसान قصد احسان माअलल آیه मुहसिनीन شریفه सबील को देखें, ما अगर علی सिर्फ यही आयत होती, المحسنین من سبیل. اگه मसले ما में रवायत همین ना होती آیه بودیم، روایات نبود در مسئله، بله سبیل نکره तो در सबील سیاق का मुराद نفیه. जामिन ना होना این होता, معنی लेकिन که अगर نه سبیل रवायात हैं तो फिर हम تکلیفی نه रवायात की سبیل तरफ रुजू وضعی، करेंगे। یعنی ضامن نیست. اما سبیل تکلیفی استفاده شده ازش فقط، نه سبیل وضعی. لحاظا تمام احکام وضعیه هست. ये वहां पर میدونم जब शहर में था और در नहीं جایی दिया, که در شهرش بوده و نداده. آها. रवायत क्या है, نه गालिबन फुकाहा ببینید ने क्या, روایت अगर داره، शहर में है فقها هم فرمودن कोई غالبا मुस्तहक तो البته मुस्तहक को اگه दे। تو شهرش هست مستحق باید به مستحق بده. اگر
نداد به مستحق آورد از شهر بیرون یه جای دیگه अगर بده अपने اون शहर ضامنه. मुस्तहिक हो और कहीं और اما दे दे तो اگر जामिन है। در شهرش مستحق लेकिन نیست अगर शहर में و این یا حرجیه و मुस्तहिक ना हो ضرریه که بگرده تا پیدا کنه مستحق और و बाहर लेकर آورد आया तो لیس علی الامین الا الیمین ضامن نیست बाहर نبوده लेकर आया ضامنه. किसी और जगह देने के लिए तो من फिर जमानत ندیدم खत्म در हो जाएगी یادم उसकी। نیست. بالنتیجه لیس علی الامین الا الیمین. در وجوب दलील कह रही है कि دلیل अगर میگه اگر رجعت المرأة فی البر، ظاهر دلیل که अगर واجب खातून زوج पैसे वापस मांगे तो یرجع वाजिब है कि मर्द पैसे वापस یعنی कर दे پس मेहर بده. के। दलील खास की वजह से है ये। نه نه دلیل خاصه، دلیل خاصه، دلیل خاصه، دلیل خاصه چیکارش میشه کرد. علیکم السلام. بله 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 نه من ندیدم کسی بگه اگه जिसका در सरे साल हो اثناء سال، वक्त کسی که हो سال داره و और خمس میده، اگه در तो अगर उसका اثناء पास سال उस وسیلهش رو सारे فروخت खुम्स تو है तो फिर همون 20 سال یه साल में से कुछ وسیله देने की دیگه जरूरत नहीं। خرید. मिसाल خونهش के رو तौर पर فروخت उसने تو अपने घर همون बेचा سال یه और خونه उसी دیگه पैसे خرید. से दोबारा घर ندیدم खरीद کسی लिया بگه خمس या داره. कार बेची और कार اونایی که दोबारा فرمودن दूसरी कार خمس داره खरीद گفتن لی اگه سر سال तो उसके ऊपर شد खुम्स नहीं, किसी ने و नहीं कहा هنوز ये। فعلیت अगर रह پیدا गया ये نکرد، पैसा और خونه उसने نخرید، وسیله دیگه نخرید، और اونو साल گفتن गुजर خمسشو जाए वक्त بده आ जाए به उसने خاطر दोबारा कोई घर عجله नहीं سره. खरीदा या गाड़ी नहीं खरीदी तो अब उसके ऊपर نه खुम्स اما होगा अगर کسی که सरे साल आ जाए। سر سال داره و خمس میده در اثناء سال یکی از معونه هاش رو فروخت و مبدل به یه معونه دیگه کرد قبل سر سال، نه این قاعدش اینه خمس نداشته باشه. بله साहिब जवाहिर ने इसको जवाहिर से मेरे जहन में صاحب جواهر داره، یعنی من از तो جواهر नहीज़ به मुनकर نظر के जो میاد उमूमी हुक्म है वो इसके ऊपर عمومات साथ نهی از منکر साबित है। میگیرتش. صاحب جواهر میفرماد الان، یعنی در زمان خود ایشون، بعضی مستحبات बाज برای مردهای جوان बाज مثل سرمه मुस्तहबात जो हैं वो کشیدن، مثل تحت الحنک را باز کردن، مثل یک عصای من لوز مر دست گرفتن، گفته این منکره، یعنی حرامه، به عنوان ثانوی حرامه. وقتی که فعلیت कि پیدا अगर کرد बाज़ चीज़ें जो है حرام، मुस्तहब हों نهی लेकिन ازش वो میشه واجب با मुस्तहब है वो شرایطش. अमल, लेकिन अगर कोई जवान अंजाम दे, मसलन साहिब जवाहर برای का اینکه नज़रिया بنفشه ये है कोई مستحبه जवान این کار. अंजाम दे और उसके मिजाज के शरई जो हुक्म उसके खिलाफ हो तो यहाँ मुनकिर है, मुनकिर को मना करना वाजिब हो जाता है। نه اون یه مسئله دیگه است و اون اینه که چه امر به معروف چه نهی از منکر اگر موجب हाँ, एक زده दूसरे شدن हुक्म حتی कि अम्र बिल کفار मारूफ या नही بشه मुनकर अगर جایز कुफ्फार نیست. को इस्लाम به से خاطر दूर करने عمل का सबब پیغمبر و बने तो वो मना امیرالمؤمنین है, صلوات الله علیهم و آلهم. क्योंकि वो یه पैगंबर का مسئله अमल है और دیگه पैगंबर است की हदीस। که پیغمبر فرمودن لولا انی اکره ان یقال که یعنی کفار بگن، نه اینکه مسلمان ها که به پیغمبر اشکال نمی کردن. यानी अगर कुफ्फार یعنی का حتی दीन اگر से दूर होने سبب का सबब زده बने شدن तब भी उस चीज को کفار मना किया गया بشه कि ना करे फिर वो काम। جایز نیست.
कुफ़ार بددل का شدن इस्लाम حتی से सिलसिले کفار में به اسلام बुरी नज़र रखना, به यानी پیغمبر उनके اسلام ऊपर अच्छा असर ना पड़ेगा, لولا انی اکره ये ان یقال که मसला این یقال یعنی मना کفار कर देगा अमर बिल मारूफ ان नहीं मुनकर हत्ता محمدن हुदूद को। क्योंकि रसूल ने फरमाया कि अगर मुझे ये कराहियत ना होती कि लोग ये कहेंगे, यहाँ लोग ये صلی कहेंगे बात الله علیه कुफ़ार و हैं, آله استعان بقوم فلما ظفر कि بعدوه अगर मुझे न खौफ قتلهم होता कि लोग कहेंगे कि मोहम्मद ने لضربت हुकूमत हासिल करने اعناق के बाद अपने साथियों قوم को कत्ल करना शुरू كثير कर दिया, तो न اگر जाने کسی कितनी लोगों की تشکیک गर्दन में मार صحیح देते। در این روایت کنه किसी عمل एक मुनाफिक پیغمبر को هم पैगंबर دیگه ने بوده कत्ल नहीं किया, یه دونه از न जेल منافقان भेजा, پیغمبر نه کشتن न उससे लड़ाई की, نه حبس کردن نه دعوا کردن जबकि حتی उसमें से बहुत से با اینکه اینا استحقاق قتل داشتن خیلی ऐस मुस्तहक थे कि वो कत्ल कर दिया یعنی जी। حد خدا را तो हद تعطیل शरई को کردن چرا که पैगंबर ने لا یقال نگن این پیغمبر अंजाम بی‌وفاست नहीं दिया, روزی که यानी ضعیف माफ بود कर بهش दिया ایمان लोगों آوردن को, حالا که छोड़ قویه दिया بعد लोगों को کشتنش ताकि लोग इस्लाम से मुतनफ़िर ना हों। فرق نمیکنه देखिए فرق हद इलाही نمیکنه तो सबसे अहम है। حد خدا که از اهم हजारों اموره मवारिद में به خضرت मुनाफिक در हजारों की तादाद هزارها में थे। چون منافقین هزارها بودن یعنی اون اهم تعطیل کردن خب اینا دیگه اخفه خب نه अगर ये نه शरायत نه ना हो तो हम اگه नहीं این कहेंगे। شرایط نباشه نه نمیگیم हुदूद چرا چون इलाही این वाजिबात احونه में सबसे अहमी حدود ज़्यादा خدا अहमियत من रखने वाले हैं। اهم واجباته क्योंकि چون تو रवायत में روایت दاره कि एक لا सात تأخیر فی की भी اجراء ताखीर الحدود करना हुदूद نظرت इलाही के इजरा ساعة करने में ये पसंद नहीं حتی है, یه ساعت جایزی लेकिन تأخیر पैगंबर نداره ने हजारों लोगों को छोड़ दिया। وقت نه یکی و دوتا در क्योंकि रवायत पे है هزارها काफी में چون कि روایت पैगंबर داره از अकरम حضرت सल्लल्लाहु صادق अलैहि علیه السلام वआलैहि در कافی که پیغمبر रासुल خدا صلی मुनाफिकीन الله علیه و آله وقتی के که ऊपर जब نماز خوندن بر جنازه اون رأس पैगंबर ने नमाज पढ़ी المنافقین حضرت तो صادق इमाम ने روایت सफा داره صلوات इमाम الله علیه जाफर सादिक فرمودن से رجع हजारों الف عن मुनाफिक वापस النفاق आ गए मजहब में। معنیش तो اینه इसका मतलब هزارها हजारों بودن که से هزارشون थे कि برگشت कुछ हजार वापस आ وقت गए। پیغمبر خدا تعطیل حد کردن که جایز نیست یه ساعت تأخیرش انداخت تعطیل کردن به نسبت هزارها خودتونم فرمودن لضربت اعناق قوم کثیر یعنی اینا مستحق पैगंबर قتل ने फरमाया هستن कि मैं नहीं قتلشون कत्ल कर रहा हूँ, जबकि واجبه मुस्तहक نه कत्ल है, جایز اما क्योंकि چون वो اهم अहमतर है। در کار هست اینکه لا یقال به خاطر اون هم از این مهم دست برمی‌دارن ये मफहूम मुआफ़क़त है जो बात این आप कह रहे مفهوم हैं। موافقت نسبت به این که میگید چون وقتی که در हद वो भी حد उसको اونم ताखीर نه नहीं कर रहे हैं, ख़त्म تأخیرش कर रहे हैं, इजरा تعطیلش नहीं कर اونم रहे हैं, نه یکی یا वो भी صد एक या تا दो नहीं हजारों। هزارها این پیغمبر خدا که فهمیده ترین افراد به اسلام तो जब هستن पैगंबर تعطیل अमली کردن कर रहे خودش हैं हद احوله इलाही को, تعطیلش तो अमरुल मारूफ तो اخفه बहुत उसके मुकाबले में बहुत छोटा सा मसला है। نه نه حکم اشکال نداره کسی برداشت کنه بله اما خلاف देखिए ظاهره अगर همین किसी कोई حرف इस در لازرر که پیغمبر صلی الله علیه و آله فرمودن نسبت به اون درختی که اون منافق تو خونه کسی داشت و जैसे میمد بی استیزان نسبت به वो اون जो بعضی گفتن मुनाफिक का که एक पेड़ था شاید حکم حکومتی بوده اما किसी مشهور मुसलमान گفتن के घर में, वो बार اصل बार उसको اینه अजियत که करता, तो वहां पर जो हुक्म احکام दिया पैगंबर ने उस पेड़ को حکومتی काटने نیست का, حکم वो واقعیه बहुत से लोग उसको हुक्म हुकूमत ही تمام मानते हैं, जबकि नहीं, احکامی که ऐसा پیغمبر नहीं صلی है। الله علیه و آله فرمودن حتی در مورد نزاع در पैगंबर की مورد जितनी نزاع भी هم نیست अहकाम है वो لولا انی उमूमी اکره तौर पे जानती है, यानी उस वो बाकी अहकाम उसी के जरिए सादिर होंगे। نه ها تهدید بله عیبی نداره من قبول دارم اما اصل عدمه اطلاق داره دیگه بله در اون
آیه شریفه ولا تصلی علی احد منهم مات ابدا ولا تقم علی قبره که نهیه از عمل हाँ, कहीं پیغمبر कहीं पर जो معلوم میشه که पैगंबर این ने अगर نهی मना किया है تحریم نی، या تهدید कुरान ने برای मना किया, पैगंबर اوناست. का कोई अमल आके बताता है कि यहाँ पर हुर्मत اما जो در है اینجا دلیل वो نداریم، हुर्मत اونجا दلیل वाकई داریم. नहीं है, यानी हराम नहीं है, اصل मकरूह है عدمه पैगंबर के یعنی अमल के जरिए. مطلق التقیید خلاف اصله، میگیم این تهدید لا لبیان الواقع. آخه लाम लाम अम्र है, دیگه ولیضربن लाम अम्र امر वजूब पर ظاهر दलालत بر करता है. وجوبه. دلیل میخواد. ها ببینید بله بله قبول دارم. दो मसले हैं, क्या हाँ वाजिब है या دو تا مسئله است. یه ये مسئله लाम اینه लाम که अम्र है या वाजिब واجبه है یا कि नहीं. واجب نی. ولیضربن این अम्र لام ظهور در असल वजूब وجوب पर داره. दलालत امر करता है, ظهور मगर ये در कि وجوب हमारे داره पास مگر करीना हो قرینه कोई जो बताए कि باشه यहाँ بر पे عدم वाजिब नहीं. وجوب. یعنی واجب نیست برشون یا نه یا देखिए दो चीजें हैं, पैगंबर पे वाजिब नहीं है या کاتب पैगंबर شرع उसको इजरा الزام नहीं कर रहे. نمیکنه. میدونم خلاف ظاهره. ببینید ما हम جایز क्या رو कहेंगे, چیکار दूसरी میکنیم؟ जगह पर यही अमल جای होता तो हम क्या دیگه कहते हैं, میگیم इरशादी है. ارشادیه. خلاص اگر میدونم اگه ظهور باشه साहिब مخاطب मालिम ने बाकायदा इस चीज مرحوم को صاحب बयान معالم किया है فرموده कि چون मुस्तहब्बात اوامر در के مستحبات अवामिर بیش از اوامر در के अक्सर واجباته अम्र जो این ظهور वाजिब पर در दलील करता है, وجوب लेकिन असल شکسته. अहकाम में ज्यादातर دونه मुस्तहब है. دونه باید ما तो وجوب رو बाज ने از साहिब मालिम قرائن ने به कहा कि دست शायद بیاریم. अम्र जो है वो احدی वजूब पर غیر दलालत ایشون नहीं همچی करता है, فرمایش نفرموده. लेकिन उनके نه शागिर्दों ने इस اساتید बात को कबूल ایشون नहीं किया कि नहीं, مثل محقق असल اردبیلی अम्र و में اینا वजूब ही شاگردای है, ایشون. वगो कि हमें बाद خلاصه में किसी तरीके से کثرت मालूम हो कि यहाँ वाजिब नहीं मुस्तहब है. استعمال در غیر معنای حقیقی اما به क्योंकि قرائن अगर سبب نمیشه که किसी معنای चीज के حقیقی ज्यादा از इस्तेमाल تعبیر होने के नतीजे में हम بیفته. आगे ये नहीं कह सकते مطابق कि حالش بگیم ये खत्म हो واجبه. गया इसका असल فقط माने. آیا این واجب را با شدت باید عملی کرد؟ نه، اینو نه پیغمبر نه حضرت امیر علیهم السلام و علی آلهم हाँ, و अम्र है, اصحابهم लेकिन نسبت به शिद्दत هیچ के साथ उसको موردی पर इजरा انجام करने دادن. पर ना पैगंबर ने कभी अपनी जिंदगी में अमल किया, ना अमीरुल मोमिनीन بله ने. نه اینجور که बाज ने میفرمایید इस बात को نه. कहा है, अलबत्ता नादिर چون फुकाहा ने ये بعضی बात कही है فرمودن اما خیلی نادر از कि فقها. असल ये है मकासिब के اصلش چرا؟ 7 चीजों के نه ऊपर این در खुम्स है. ارباح مکاسبه. آخه در 7 چیز خمس هست. اصلش ضروریه، اشکالی نداره. در ارباح कि مکاسبه मकासिब यानी खरीदो که फरोख्त के نادر मामलात اما में از فقها ने خصوصا बाद بعضی फुकाहा ने فقهای खुसन अखबारी حنبلی फुकाहा ने इसको اونم बयान 200 किया, سال बहस 300 की है. سال قبل بله تمسک به ابحنا کردن. وقتی که نه ضروری نیست، وقتی که اجماعی نیست، وقت ضروری دیگه نمیتونه باشه. او شکی نیست. अब बहना का मतलब وقتی که میگن अबहना का मतलब ابحنا یعنی ارباح مکاسب، अबहना के माने ये है कि हमने قبول دارن، امامت قبول دارن. कि हमने मुबाह कर اما दिया है, خب लेकिन قول इसको उनको خیلی बहुत نادره. अक्सर उलमा ने कबूल नहीं किया है. نعم. المكر يعني يبحث عن طريق. المكر
القرآن الكريم يقول ولا يحيق मकर की दो المكر किस्में हैं। السيء مكر قسمين एक मकर पसंदीदा مكر है, حسن यानी अगर يعني कोई ऐसा रास्ता يدور निकाला في जिससे الطريق इंसान اللي खलास हो जाए, अपने आप يتخلص को बचा ले जाए। وهذا الطريق قد يكون طريق حسن هذا مكر भी حسن वो तरीका قد अच्छा يكون होता है طريق سيء अपने आप को يكون مكر बचाने سيء का, ये मक्र सही है। ويمكرون और مكرا कहीं वो तरीका سيئا गलत يعني होता है ويمكر तो उस الله गलत يعني तरीके مكرا का حسنا इस्तेमाल जो है वो जायज़ يعني في नहीं है। آية أخرى يكشف ذلك ولا يحيق المكر फारसी में السيء चाराजोई कहते हैं। مكر بالفارسي يسموه تشارجوئي وهذا कोई एक يعني ऐसा रास्ता निकालना है कि वो बच सके किसी يدور चीज। في कभी ये रास्ता الطريق अच्छा होता حتى है उसको يتخلص وهذا الطريق إذا حسن يصير مكر तो वो حسن إذا हसन है, الطريق मक्र हसन है। كذب कभी गलत करता है, وغيبة झूठ बोलता है, बहतान وبهتان लगाता है, गीबत करता है, وأذية وأمثال ये ذلك अपने आप يصير को बचा مكر लेता है। سيء लेकिन इस तरीके को मक्र सय्या कहते نعم हैं, बुरा मक्र कहते हैं। إيه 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 مم. مم. إيه هذا वो कहा के مشهور दरमियान لدى आज तक ये الفقهاء मशहूर في है السابق وانت إلى और इस هذا पर तसरीह اليوم की है। يصرحون بأنه अगर إذا कोई قد خطاب مناسب कोई للبنت शख्स कोई كان रिश्ता बेटी के लिए مناسب अच्छा من हो الناحية और الاجتماعية बाप मना करे والأب तो फिर امتنع बाप की इजाजत साक़ित हो जाती है। إجازة الأب इसके تسقط ऊपर इत्तेफाक है بالواجب फुक़हा का, هذا हत्ता मुहक़्क़िक़ لعله अली ने اتفاق शराया ने इस من चीज़ को लिखा है। الفقهاء حتى المحقق الحلي بالشرايع عنده और मैंने नहीं देखा कि ومن किसी ने بعده أنا ما इसकी شفت मुखालिफत واحد की। يقول إجازة अगर الأب لا रिश्ता تسقط मुनासिब हो उमूमी إذا तौर पे उर्फ के خطاب लिहाज से, مناسب للبنت كان और फिर ومناسب भी उसकी عرفا और يعني बेटी को يناسبها कबूल हो तो, إذا और बाप هالشكل कबूल ना والبنت करे तो बाप की विलायत تقبل साक़ित हो إجازة जाती है। الأب مو واجب بعد بله بله اصلا خود اصلش که محل خلافه ببینید عروه رو یاد از अगर आप اعظم खुद فقها حاشیه असल کنه بگه विलायत اجازه बाप की این जो उस کار पे इख्तिलाफ है उलमा में, اخلاقیه बाज واجبه आप نیست हाशिए को देखें, اما خب अक्सर ने कहा कि غالبا ये अखलाकी گفتن इजाजत है। واجبه در بکر اونم در موردی که देखिए एक दफ़ा की मुनासिब नहीं है, مناسب نیست اگه مناسب هست एक दफ़ा की و नहीं मुनासिब है। دخترم قبول داره हत्ता اجازه वो लोग जो بدن लाजिम واجب نیست मानते हैं, ज़रूरी اونایی मानते हैं که बाप की میگن इजाज़त को, वो भी لازمه यहाँ पे میگن कहते हैं कि لازم نیست वाजिब नहीं है, क्योंकि सही रिश्ता है, अच्छा रिश्ता है तो फिर उसकी विलायत ख़त्म हो نعم जाती है उसकी विलायत। شوية علي صوتك اي गीबत करना, तोहमत الغيبة आम والتهمة लोगों पर, आम मोमिन حتى पे जायज़ للمؤمنين जायज़ नहीं है। العاديين لا يجوز إذا आम غيبة इंसान, أو تهمة لا يجوز कोई हम्माल हो, बक्काल हो, حتى अत्तार हो, للمؤمن आम العادي इंसान, उसके حتى लिए لو قلت जायज़ नहीं है। حمال उसके लिए بقال तोहमत करना, उस पर عطار तोहमत लगाना, उस पर गीबत ما करना يجوز जायज़ नहीं है। نعم نعم اي اي نعم نعم لا شك لا شك किताब अल्लाह व इतरती सिर्फ आयत नहीं है, كتاب الله हदीस भी وعترتي है। مو بس الآيات اي في علي क्या जनाब अमीरुल मोमिनीन के في ऊपर علي बن في علي بن ابي طالب इख्तिलाफ नहीं ماكو है कि اختلاف بين मुसलमानों के दरमियान المسلمين है, लेकिन ये هذا इख्तिलाफ اختلافهم बातिल है। باطل لا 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 आप नफ्स نريد सिर्फ ان आयत से نعلم من कैसे خلال बताएंगे نفس नमाज الآية सुबह क्या صلاة है? الصبح شلون कैसे لو واحد هالشكل يقول شو تقول له لا لا لا
इख्तिलाफ बातिल और हक, अगर मालूम हो जाए कि बातिल इसके ऊपर इख्तिलाफ कर रहा है तो फिर मालूम है कि उसकी कोई अहमियत नहीं है। इस पे तलाजुब नहीं है किसी तरह की बात, साबित नहीं होती ये चीज। في القرآن أكو أهل البيت في آية أخرى مقصود مو خاص، لا شك المعنى اللغوي هذا. أما देखिए أما عندما रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही है कि अहले बैत के लुग़वी मानने में सब लोग शामिल, लेकिन अगर पैगंबर अकरम 6 महीने तक एक ही दरवाजे को अहले बैत कह के सलाम करते हैं तो ये करायन है कि मुराद ये खास लोग। ممكن إذا واحد ما حصل كتاب الله وعسرتي اثنيناتها. القرآن 6 أشهر رسول الله يقول، هذا مو قرينة؟ لا من يقول فيه ما يخالف هذا अगर कोई इसको कबूल ना करे قبول. أما حتى तो रवायत को ما قبل هذا بالنتيجة الرواية القرآن الكريم بالنسبة إلى صلاة أي لا पैगंबर ने सिर्फ कुरान तो कहा नहीं, पैगंबर ने फरमाया कुरान और अहले बैत। قال مو بس قرآن يعني अगर कोई शख्स कबूल ना करे يعني إذا واحد पैगंबर तो रवायात आगे बता رسول الله من آية نساء النبي من يأتي منكن بفاحشة يمكن هذا من آية أخرى. अगर इस दूसरी आयत से ना कबूल करे तो दूसर रवायात हैं जो आकर हमें मदद करती है इस सिलसिले में। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि। السلام سيدي، شلون صحتك؟ الله يسلمكم. الحمد لله بخير، يسلمون الله يحفظكم جميعا. شلون صحتك احمد؟ الله يسلمك. السلام عليكم.